आगाज में बात करते हैं ISPR का भारतीय आर्मी चीफ के हालिया इंटरव्यू पर रद्द-ए-अमल। ISPR का कहना है कि भारतीय आर्मी चीफ ने हालिया इंटरव्यू में इश्तियाल अंगेज बयान दिया। भारतीय क़यादत 8 दिहाइयां गुजरने के बावजूद भी पाकिस्तान के वजूद को तस्लीम नहीं कर सकी। ISPR ने कहा कि हकीकत ये है कि ऐसी किसी भी जोग्राफियाई तबाही के नताइज मुकम्मल और दो तरफा होंगे। जोहरी ताकत वाले हमसाये को जोग्राफिया से खत्म करने की बात करना पागलपन का इजहार है। भारतीय बदख्वाही के बरक्स पाकिस्तान एटमी ताकत और खित्ते की नाकाबिले तरदीद हकीकत है। जंगी जुनून माजी में जनूबी एशिया को बारहा जंगों और बहरानों की तरफ धकेलता रहा है, तो अहम तरीन अपडेट यह है कि ISPR का भारतीय आर्मी चीफ के हालिया इंटरव्यू पर रद्द अमल सामने आया है। जोहरी ताकत वाले हमसाये को जोग्राफियाई से खत्म करने की बात पागलपन का इजहार है। ISPR ने वाज़ेह तौर पर कहा है हकीकत यह है कि ऐसी किसी भी जोग्राफियाई तबाही के नताइज मुकम्मल और दो तरफा होंगे। भारतीय क़यादत 8 दिहाइयां गुजरने के बावजूद भी पाकिस्तान के वजूद को तस्लीम नहीं कर सकी है। भारतीय बदख्वाही के बरक्स पाकिस्तान एटमी ताकत और खित्ते की नाकाबिले तरदीद हकीकत है। जंगी जुनून माजी में जनूबी एशिया को बारहा जंगों और बहरानों की तरफ धकेलता रहा है। जिम्मेदार एटमी रियासतें तहम्मुल, संजीदगी और तदब्बुर का मुजाहरा करती हैं। जिम्मेदार एटमी रियासतें तहजीबी बरतरी या किसी कौम के खात्मे की ज़बान इस्तेमाल नहीं करती। भारत खुद खित्ते में दहशतगर्दी का सरपरस्त और सरहद पार टारगेट किलिंग का मुर्तकब हो रहा है। नई दिल्ली की जौहराना ज़बान पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने में नाकामी पर मायूसी की अलामत है, ISPR ने कह दिया। भारतीय क़यादत खित्ते को जंग की तरफ धकेलने से बाज रहे, नताइज तबाहकुन होंगे, एक बार फिर दोहरा दिया। भारत पाकिस्तान की अहमियत तस्लीम करे और पुरम बकाए बाहमी का रास्ता इख्तियार करे, ISPR की जानिब से ये कहा गया है। तो भारतीय आर्मी चीफ का इश्तियाल अंगेज बयान मुस्तरद किया गया है और बहुत ही वाज़ेह अंदाज में ISPR की जानिब से एक रद्द-ए-अमल दिया गया है। जोहरी ताकत वाले हमसाये को जोग्राफिया से ख़त्म करने की बात एक पागलपन का इजहार करार दी गई है। हकीकत यह है कि ऐसी किसी भी जोग्राफियाई तबाही के नताइज मुकम्मल और दो तरफा होंगे, वाज़ेह कर दिया ISPR ने। भारतीय क़यादत 8 दिहाइयां गुजरने के बावजूद भी पाकिस्तान के वजूद को तस्लीम नहीं कर सकती है। भारतीय बदख्वाही के बरक्स पाकिस्तान एटमी ताकत और खित्ते की नाकाबिले तरदीद हकीकत है। जंगी जुनून माजी में जनूबी एशिया को बारहा जंगों और बहरानों की तरफ धकेलता रहा है। जिम्मेदार एटमी रियासतें तहम्मुल, संजीदगी और तदब्बुर का मुजाहरा करती है, न कि भारत की तरह ऐसे बयानात देती हैं। जिम्मेदार एटमी रियासतें तहजीबी बरतरी या किसी कौम के खात्मे की ज़बान इस्तेमाल नहीं करती। भारत खुद खित्ते में दहशतगर्दी का सरपरस्त और सरहद पार टारगेट किलिंग का मुर्तकब हो रहा है। नई दिल्ली की जौहराना ज़बान पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने में नाकामी पर मायूसी की वाज़ेह अलामत है। भारतीय क़यादत खित्ते को जंग की तरफ धकेलने से बाज रहे। इसी सब पे बात करने के लिए अहमद सईद मिनाज साहब हमारे साथ मौजूद हैं और साथ ही आबिद लतीफ़ साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आप दोनों का हमें वक्त देने का बहुत शुक्रिया। अहमद सईद मिनाज साहब, आप कहिएगा कि ISPR की जानिब से भारतीय आर्मी चीफ के हालिया इंटरव्यू पर सख्त रद्द-ए-अमल सामने आया है। कहा गया है कि जौहरी ताकत वाले हमसाये को जोग्राफिया से खत्म करने की बात बिल्कुल पागलपन का इजहार है। क्या कहेंगे इस पर? जी आबिद लतीफ़ साहब, अगर आप सुन पा रहे हैं तो आप कमेंट कीजिएगा। ISPR की जानिब से बड़ा वाज़ेह एक रद्द-ए-अमल सामने आया है और बिल्कुल दुरुस्त कहा गया है ISPR की जानिब से कि ये तो पागलपन का इजहार है कि जोहरी ताकत वाले हमसाये को जोग्राफिया से ख़त्म करने की बात, वो भी उनके आर्मी चीफ की जानिब से। कितना बेवकूफ़ाना बयान है ये। रहीम जी, बहुत शुक्रिया मुझे इनवाइट करने के लिए। जी बिल्कुल, ये तो मैं समझता हूँ कि ये तो जहालत से भरा हुआ एक बयान है, क्योंकि जो बंदा हिस्ट्री और जोग्राफी को समझता है, यहाँ यूं कहिए कि जो इसको बिल्कुल नहीं समझता वही ऐसी बात कर सकता है। और फिर एक जो उनका एक जनरल और एक जो आर्मी चीफ है उसके मुंह से ये बात, तो आई थिंक बिल्कुल ही अजीब सी बात लगती है, बहुत इर्रेशनैलिटी है। लेकिन देखिए, इर्रेशनैलिटी जो है वो अब वहाँ पे परवेल करती है। उसकी वजह यह है कि उनकी जो आर्म्ड फोर्सेस हैं वो सिफरोनिक हो चुकी हैं। उनके जो जर्नल सिफरोनिक और RSS और BJP की जो एक्सट्रीम राइट आइडियोलॉजी है उसको एक्सेप्ट नहीं करता, उसको हटा दिया जाता है। आपके सामने इवन आप मार के हक के अंदर देखिए तो उनके एक डिप्टी आर्मी चीफ को, एक एयर फोर्स के बहुत सीनियर ऑफिसर को, फिर और 2-3 ऑफिसर्स को इसी बात पे हटा दिया गया था। तो एक बहुत ही जी इस तरह की बात करना बहुत ही इर्रिस्पॉन्सिबल है, क्योंकि आप एक न्यूक्लियर मुल्क के बारे में ये बात कर रहे हैं जिसकी अल्हम्दुलिल्लाह स्ट्रेटेजिक स्टेबिलिटी, स्ट्रेटेजिक डेटरेंस सब इंटैक्ट है।
اور آپ کو بھی پتا ہے کہ اس کی کیپیبلٹی کیا ہے, اور آپ جب یہ بات کرتے ہیں تو اس کے نوے آپ یہ بات کر رہے ہوتے ہیں کہ آپ پوری دنیا کے جو امن ہے اس کے لیے خطرہ ہے. تو یہ بھارت کی اس طرح کی یہ جو ساری چیزیں وہاں سے آتی ہیں, ان کی نہ صرف ملٹری لیڈرشپ سے بلکہ پولیٹیکل لیڈرشپ سے بھی آئی تھنک دنیا کو اس کا نوٹس لینا چاہیے. جس طرح کے وہ بیان دیتے ہیں اور جس طرح کی وہ ڈپلومیسی, ملٹری ڈپلومیسی ہو یا کنونشن ڈپلومیسی ہو, جس طرح کا وہ اظہار کرتے ہیں. آپ نے بھی کچھ عرصہ پہلے بھی سنا تھا ان کے جو بہت پڑھے لکھے فارن منسٹر ہیں ان کی جو اسٹیٹمنٹ آئی تھی. سو ایک یہ مائنڈ سیٹ ہے جی, جس کو وہ اوے شکلا, میں پہلے بھی ذکر کر چکا ہوں اپنی کتاب میں, جس کا ذکر کرتا ہے کہ یہ بیسیکلی ڈفر زون ہے. جو کاؤ بیلٹ ہے اس نے لوگوں کی سوچنے سمجھنے کی صلاحیت جو ہے بیکاز آف ایکسٹریم آئیڈیالوجی بالکل ختم کر کے رکھتی ہے. لیکن یہ انڈیا کو بہت کلیئر ہونا چاہیے جی کہ اگر اس طرح کی دھمکی وہ خواب میں بھی دیں گے تو آئی تھنک اس کو اس دھمکی دینے سے پہلے, اس طرح کی اسٹیٹمنٹ دینے سے پہلے ان کو 100 دفعہ سوچنا پڑے گا, کیونکہ اس کا جو رسپانس ہوگا وہ بہت ہی کیلکولیٹڈ, کیلیبریٹڈ, اور اللہ نہ کرے کہ کبھی ایسا ہو. لیکن ظاہر ہے پاکستان جو ہے وہ ایک بہت ہی کیپیبل لیکن اس کے ساتھ ساتھ بہت ہی رسپانسبل اور ریشنل اسٹیٹ ہے, وچ ہیز بین ڈیمانسٹریٹڈ بائی پاکستان مارکا حق کے اندر, ایران اور یو ایس کے کانفلکٹ کے اندر, اور اس سے پہلے بھی تھرو آؤٹ دی ہسٹری. تو اس رسپانسبلٹی کے دائرے میں رہتے ہوئے, اس ریشنلٹی کے دائرے میں رہتے ہوئے ٹو رسپونڈ یا اپنا ڈیفینڈ, اپنی کنٹری کو, اپنی ٹیریٹوریل انٹیگریٹی کو ڈیفینڈ کرنا جو ہے وہ پاکستان کا رائٹ ہے, اور پاکستان کبھی بھی اس رائٹ کو استعمال کرنے سے ذرا برابر بھی نہیں ہچکچایا. بالکل ایسا ہی ہے, ذرا برابر بھی نہیں ہچکچائے گا. عابد لطیف صاحب, آئی ایس پی آر کی جانب سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ نئی دلی کی جارحانہ زبان پاکستان کو نقصان پہنچانے میں ناکامی پر مایوسی کی علامت ہے. جی دیکھیے, نئی دلی نے یوں کہیے کہ یہ ساؤتھ بلاک اور جو ان کا جو پون بھون ہے جہاں پہ ان کے سارے آفیسز ہیں, انہوں نے تو کبھی کوئی کسر نہیں چھوڑی. اور یہ آج کی بات نہیں ہے جی, 47 سے آنورڈ دیکھ لیجیے, ایسیٹس کو بند کر دینا, اس کے بعد 48 میں جا کے پاکستان کی طرف پانی بند کر دینا کیونکہ ہیڈ ورکس ادھر تھے, اس کے بعد 65 میں وار سے پہلے کشمیر کے اوپر بلٹ اپ کرنا, جس کے نتیجے میں پھر پاکستان کو پریمپٹیو لینا پڑا اور وار ہوئی. پھر آپ اگارتھلا دیکھ لیجیے, 71 سے پہلے 67 سے 66 سے ایک پوری کی پوری انسرجنسی کو سپورٹ کرنا اور اس کے لیے اور اس کو ایکسیپٹ بھی کرنا, اگارتھلا کانسپریسی کو ایکسیپٹ بھی کیا گیا. پھر آپ 71 کا واقعہ دیکھ لیجیے, پھر آپ سیکشن دیکھ لیجیے, آپ یو نیم اٹ. پھر یہ جتنے فالس فلیگ کرتے ہیں, یہ جو انہوں نے پچھلے ڈیکیڈ کے اندر فالس فلیگ کی ہے, پلوامہ کا واقعہ دیکھ لیجیے, پہلگاؤں دیکھ لیجیے, اری کا واقعہ دیکھ لیں, فالس فلیگ کرتے ہیں. اس کے بعد اس کے اوپر اس کا الزام پاکستان پہ لگانے کی کوشش کرتے ہیں. پھر انڈس واٹر ٹریٹی دیکھ لیجیے, کس طریقے سے جو پاکستان کے جو دریا ہیں ان کے اوپر ہائیڈرو ورکس بنا کے پانی کو روکنے کی کوشش. تو کوئی موقع انہوں نے تو جانے چھوڑا نہیں ہے جی, اور یہ پاکستان کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے, پاکستان کو تسلیم نہیں کر پا رہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ان کے جو مائتھولوجی ہے اس کے اندر ایک چیز شاید ان کے ذہن میں کسی نے ڈال دی ہے کہ جی خدا نخواستہ پاکستان کی ایگزسٹنس جو ہے وہ ان کے جو ریلیجس کانسیپٹ ہیں ریگ ویدا سے نکلتے ہوئے مہا بھارت اور پھر جو ان کی آئیڈیالوجی کے اندر آتے ہیں, شاید اس کے لیے کوئی اینیمیکل ہیں. حالانکہ ظاہر ہے ایسی بات نہیں ہوتی. ریلیجس کانٹیکسٹ, جغرافیکل کانٹیکسٹ میں نے تو آج تک کہیں پہ بھی نہیں ملتے ہوئے دیکھے. تو اس لیے یہ آئی تھنک وہ بات وہی ہے جی کہ بیکاز جب ریشنلٹی ختم ہو جائے اور آپ دشمنی میں اس حد تک چلے جائیں کہ نفرت اور کینہ جو ہے وہ اس لیول پہ پہنچ جائے کہ آپ اس طرح کی اسٹیٹمنٹس دیں اور آپ جو ہے دشمنی کا اظہار بار بار کریں. آپ ایون فائنینشیل ٹرمز میں دیکھ لیے, FATF کے اندر آپ دیکھ لیجیے, IMF کی نیگوشیشنز میں دیکھ لیں, آپ کسی بھی طرح سے دیکھ لیں, انہوں نے کوئی موقع نہیں چھوڑا ہے کہ پاکستان کو نقصان نہ پہنچائیں. لیکن ظاہر ہے ایک پلان اللہ تعالیٰ کا بھی ہوتا ہے, اور اس میں پاکستان کو جس طریقے سے الحمدللہ عزت اور ایک وقار جو ہے اس کو پاکستان کے حصے میں آ رہا ہے وہ ساری دنیا دیکھ رہی ہے. یہ پاکستان کو آئسولیٹ کرنا چاہ رہے تھے, آج خود آئسولیٹ ہو گئے ہیں. یہ پاکستان کو فائنینشلی ڈیمیج کرنا چاہ رہے تھے, الحمدللہ پاکستان جو ہے اٹس روڈ ٹو ریکوری. پھر یہ جس طریقے سے بھی پاکستان کو نقصان پہنچانا چاہ رہے تھے, پاکستان کے ریلیشنز خراب کرانے کی پوری کوشش کی انہوں نے ویسٹ ایشیا کے اندر, مڈل ایسٹ کے اندر اور باقی کنٹریز کے ساتھ بھی. لیکن الحمدللہ وہ اس کا جو ہے آپ دیکھ لیجیے تو بالکل اپوزٹ ویکٹر پہ پاکستان جا رہا ہے. الحمدللہ پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے اچھا بالکل ایسا ہی ہے عابد صاحب کے اسی آئسولیشن کو وہ برداشت نہیں کر پا رہے کہ ایسے بیانات دیتے ہیں.